हेलो माय डियर क्यूट फ्रेंड्स। स्वागत है आप सबको मेरे इसकी ज़ुबानी चैनल में। और मैं आ गई हूँ आप सबको इस कहानी का नेक्स्ट एपिसोड सुनाने। तो कहानी शुरू ऐसे होती है। रूम 709 का दरवाज़ा फ्रीन ने इतनी ज़ोर से बंद किया कि पूरी दीवार हिला गई। उसने लाइट ऑन नहीं की थी। अभी तक अंधेरे में सिर्फ दोनों की तेजी से चलती सांसें सुनाई दे रही थी। फ्रीन ने बेकी को दरवाजे से चिपका दिया। उसका गुस्सा अभी भी ठंडा नहीं हुआ था, बल्कि वो एक जुनून में बदल चुका था। फ्रीन ने कहा, उसने तुम्हें यहाँ पे पकड़ा था ना? हाँ? फ्रीन ने बेकी की कमर पर अपना हाथ रखा, वही जगह जगह मार्क ने टच किया था। उसका टच इतना गर्म था कि बेकी को लगा जैसे उसकी स्किन जल रही हो। बेकी ने कहा, फ्रीन वो चला गया है, मैं ठीक हूँ। तो फ्रीन ने कहा, नहीं, तुम ठीक नहीं हो। जब तक उसके टच का निशान तुम पर है, मैं ठीक नहीं हूँ। फ्रीन ने बेकी को दोनों हाथ पकड़कर उसके सर के ऊपर दीवार पर प्रेस किया। वो बेकी के इतने पास थी कि उनके दिल की धड़कन एक दूसरे में मिल रही थी। फ्रीन ने अपने चेहरा बेकी के गर्दन के पास लाया। मुझे नफरत है इस बात से कि कोई और तुम्हें देख भी सके। मैं चाहती हूँ कि जब तुम आईने में देखो तो तुम्हें सिर्फ मैं याद आऊं। जब कोई और तुम्हें देखे तो उन्हें पता होना चाहिए कि तुम पर किसका कब्जा है। बेकी हाँफते हुए कहती, फ्रीन, तुम क्या कर रही हो? फ्रीन ने कुछ नहीं बोला। उसने बेकी की गर्दन पर अपने होंठ रखे, पहले एक हल्का सा किस, और फिर अचानक उसने वहां थोड़ा जोर से बाइट किया। बेकी के मुंह से हल्की सी मोहन निकली। तो फ्रीन ने कहा, ये निशान ये सबको बताएगा कि तुम रूम 709 की हो, कि तुम सिर्फ मेरी हो। फ्रीन ने वहां एक गहरा लाल हिकी छोड़ दिया था। उसने वही काम बेकी के शोल्डर और उसकी कलाई पर भी किया। हर निशान के साथ फ्रीन का डोमिनेंस और बेकी का उसके लिए सरेंडर बढ़ता जा रहा था। बेकी ने कहा, फ्रीन, प्लीज स्टॉप बीइंग सो स्कैरी। फ्रीन रुकती है। उसने बेकी की आंखों में देखा, जो अब आंसू और चाहत से भरी थी। फ्रीन ने बड़े प्यार से बेकी के आंसू पोंछे और उसके होठ को अपने होठ से बस मिलाने ही वाला था। फ्रीन ने कहा, मैं स्कैरी हूँ क्योंकि मैं तुम्हें खोने से डरती हूँ बेकी। तुम मेरी वो कमजोरी बन गई हो जिसे मैं दुनिया से छुपा कर रखना चाहती हूँ। अगर कोई तुम्हें मुझसे छीनने की कोशिश करेगा तो मैं ये दुनिया जला दूंगी। बेकी ने अपनी पकड़ फ्रीन की शर्ट पर मजबूत की और उसे अपने और करीब खींच लिया। उसने महसूस किया कि फ्रीन का दिल भी उतनी ही जोर से धड़क रहा था। बेकी ने कहा, मैं कहीं नहीं जा रही फ्रीन, मैं तुम्हारे पास ही हूँ। फ्रीन ने बेकी के होठ पर एक इंटेंस और लंबा किस किया, एक ऐसा किस जिसमें नफरत, गुस्सा, डर और बेपनाह मोहब्बत सब मिक्स था। उस रात रूममेट वाला रिश्ता हमेशा के लिए खत्म हो गया था। अब वो सिर्फ दोनों रूहें थी जो एक दूसरे की डार्कनेस में सुकून ढूंढ रही थी। फिर अगले सुबह की हल्की धूप खिड़की से छाकर रूम नंबर 709 में आ रही थी। बेकी की आंखें धीरे से खुली। उसका जिस्म भारी था, पर एक अजीब सी गर्मी महसूस हो रही थी। उसने देखा फ्रीन जो थी वो बिल्कुल
اس کے قریب لیٹی تھی۔ اس کی باہوں میں بیکی پوری طرح قید تھی۔ فرین سو رہی تھی، اس کی لمبی پلکیں اس کے پیل چہرے پر سایہ کر رہی تھی۔ بیکی نے اپنی گردن کو آئینے میں دیکھا اور کل رات کے لال نشان ابھی بھی گہرے چمک رہے تھے۔ پہلے بیکی ان نشانوں سے ڈرتی تھی، پر آج وہ انہیں دیکھ کر مسکرا دی۔ اسے فرین کی وہ ڈارکنیس اب خطرناک نہیں بلکہ اپنی لگنے لگی تھی۔ بیکی نے دھیرے سے فرین کی چیسٹ پر اپنی انگلیاں پھیری۔ وہ اب فرین سے ڈر نہیں رہی تھی بلکہ اس کے ٹچ کے لیے ترس رہی تھی۔ اس نے اپنا چہرہ بیکی کے گردن میں چھپایا اور اس کی خوشبو لینے لگی۔ فرین دھیمی اور گہری آواز میں کہا، اتنی صبح صبح کیا ڈھونڈ رہی ہو بیکی؟ بیکی اچھل پڑی۔ فرین کی آنکھیں کھلی تھی اور ان میں وہی پرانی انٹینسٹی تھی، پر اس بار تھوڑا نشہ بھی تھا۔ بیکی نے کہا، کچھ نہیں، بس دیکھ رہی تھی کہ تم سو رہی ہو یا جگ رہی ہو۔ فرین نے ایک جھٹکے میں بیکی کو اپنے نیچے دبا لیا۔ اس کا ویٹ بیکی کے لیے ایک سکون بن گیا تھا۔ فرین نے بیکی کے بال پیچھے کیے اور ان نشانوں کو دیکھا جو اس نے کل رات بنائے تھے، اور کہا، تم مجھ سے ڈر نہیں رہی ہو؟ کل رات کے بعد تو تمہیں مجھ سے دور بھاگنا چاہیے تھا۔ بیکی نے فرین کی شرٹ کے بٹنز کھولتے ہوئے کہا، دور کیوں جاؤ؟ جب تم اتنی پوزیسو ہوتی ہو تو مجھے لگتا ہے کہ میں سچ میں کسی کے لیے بہت قیمتی ہوں۔ I want more، فرین۔ تو فرین حیران رہ گئی۔ اس کی چھوٹی سی معصوم روم میٹ اب اس سے ٹچ مانگ رہی تھی۔ فرین کی اسمائل ڈارک ہو گئی۔ اس نے بیکی کی کلائی پکڑی اور اسے پیٹ کے اوپر پن کر دیا۔ تمہیں پتہ ہے نا، اگر میں تمہیں ٹچ کرنا شروع کیا تو میں رکوں گی نہیں۔ میں تمہیں اتنا اپنا بنا لوں گی تو میں رکوں گی نہیں۔ میں تمہیں اتنا اپنا بنا لوں گی کہ تم کسی اور کے بارے میں سوچ بھی نہیں پاؤ گی۔ بیکی نے کہا، تو بنا لو نا، میں تو کب سے تمہاری ہی ہوں۔ بیکی نے خود آگے بڑھ کر فرین کے ہونٹ کو ٹچ کیا۔ یہ بیکی کی طرف سے پہلی بار اتنا بڑا قدم تھا۔ فرین کا ڈومیننس اور بھی بڑھ گیا۔ اس نے بیکی کی کمر کو زور سے پکڑا اور اسے اپنے اور قریب کھینچ لیا۔ فرین نے کہا، بدل رہی ہو تم بیکی۔ پہلے روتی تھی، اب مجھ سے ضد کر رہی ہو، پر مجھے یہ نیا روپ پسند ہے۔ تمہاری یہ طرف، یہ مجھ سے اور بھی زیادہ پاگل بنا رہی ہے۔ فرین نے بیکی کے کان کے پاس وسپر کیا، آج پورا دن ہم اس کمرے سے باہر نہیں جائیں گے۔ میں تمہیں دکھاؤں گی کہ فرین سروجا کا پیار کتنا گہرا اور کتنا ڈارک ہو سکتا ہے۔ بیکی نے اپنی آنکھیں بند کر لی اور فرین کے اگلے ٹچ کا انتظار کرنے لگی۔ روم 709 اب صرف ایک ہاسٹل روم نہیں تھا، وہ ان کی اپنی ایک چھوٹی سی دنیا بن چکا تھا جہاں صرف جنون تھا۔ تو پھر فرین بیکی کے ساتھ نیکسٹ ایپیسوڈ میں اور کیا کرتے ہیں وہ نیکسٹ ڈے پتہ چلے گا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ See you soon guys. Bye.